वेलकम बैक। कराची की टिम्बर मार्केट में लगने वाली आग पर ताल काबू नहीं पाया जा सका। एमकेएम के रहनुमा फारूक सत्तार इस वक्त वहाँ मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। घरों को, जो सैकड़ों दुकानों और गोडाउंस को, और करोड़ों अरबों रुपए की मालियत का सामान भी जल गया। टिम्बर मार्केट पाकिस्तान के खजाने में एक बहुत बड़ा टैक्स देती है, सूबाई हुकूमत को बहुत बड़ा टैक्स देती है, और फिर जो जराइम माफिया ने, भत्ता लेने वालों ने जो इनके साथ गुज़िश्ता 3-4 सालों में शुरू किया, उससे जो यहाँ कारोबार मुतासर है वो भी सबके सामने। और आज भी जिस तरह उनको लावारिस छोड़ा गया, जो बल्कि इस पूरे शहर की यतीमी और लावारसी का ये मुंह बोलता सबूत है कि 2.25 करोड़ के शहर में कोई मकामी हुकूमत का निज़ाम नहीं है, कोई बल्दियाती निज़ाम नहीं है, कोई मुंतखब कौंसिल नहीं है, कोई शहर का नाजिम आला मेयर नहीं है, टाउन का, तहसील का कोई नाजिम या मेयर नहीं है, और यूनियन काउंसिल के कोई काउंसिलर नहीं है। अगर वो भी होते तो वो शोर मचाते। और शायद ये जो पाइप की शिकायत आप कर रहे हैं, जो 12 बजे आग लगी और उसके बाद 2 बजे रिस्पांस, 2:30 बजे 2 गाड़ियां आई और उनके भी पाइप के जो हालात थे, ये इस बात का सबूत है कि कराची एक यतीम शहर है। ना वफाकी हुकूमत इसकी सरपरस्ती कर रही है, ना यहाँ के लोगों को बुनियादी सहूलत दे रही है, ना सूबाई हुकूमत यहाँ के लोगों को उनके हुकूक दे रही है, ना अपनी जिम्मेदारियों को अदा कर रही है। अब इस शहर के लोगों को ही कोई फैसला करना होगा। बड़े भाई का भी घर जल गया है, जिसमें हम भी मौजूद हैं और हमको आप देख सकते हैं माजूर है। और हमारे भाई का आप घर भी देख सकते हैं, पूरा जल गया। जो एक ही भाई हमारा कमाने वाला, और वो भी मजदूरी से हमको पाल रहा है, और हमारे वालिद भी नहीं है। और हमारे भाई का और हमारा ये जो घर था, एक ही जो सारा था, छत था, वो सब वो भी हमसे छीना गया है। और अभी इसका कुछ भी यानी कि अल्लाह ताला भी देख रहा है, और आप लोग भी यार कुछ मदद कीजिएगा, जो भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं। अल्ताफ भाई आपके साथ हैं, इंशाअल्लाह अल्ताफ भाई वाले हमारे साथ हैं, और हमारे को किसी का भी कोई भी इधर नहीं है बेशक। और ये अल्लाह भी देख रहा है, और ये अल्ताफ भाई वालों ने हमको, देखिए हम अल्ताफ भाई पूरी रात जागे हैं, पूरी रात जाग कर इन्होंने इंसाफ दिया। अल्ताफ भाई ने पूरी रात जाग कर सारी सूरत हाल को मॉनिटर किया है। रशीद गोडियल हमारे एमएनए यहाँ रहे पूरी रात, कामरान फारूक भाई हमारे एमपी रहे हैं, हमारे सैकड़ों रजाकार हैं, वो आपके गम में, आपके दुख में आपके साथ शरीक हैं, आपके साथ इदारे यकजहती करते हैं, हुकूमत की सर्द महरीक और बेहिसी की मजम्मत करते हैं, जो मकामी इंतजामिया की बेहिसी है उसकी मजम्मत करते हैं। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि एमकेएम अल्ताफ भाई आपको तनहा नहीं छोड़ेंगे, हम आपके साथ हैं। आपके माली नुकसान को इंशाअल्लाह ताला हम पूरा कराएंगे, और हम हुकूमत को छोड़ेंगे नहीं, और हम आपके एक एक पैसे का इंशाअल्लाह ताला इजाला कराएंगे। हम आपके एक एक पैसे का इजाला कराएंगे। अल्ताफ भाई आपके साथ है, मैं आपको ये यकीन दिलाता हूं। और हुकूमत की हम मजम्मत करते हैं, और हमें इस सिलसिले में जो भी करना पड़ा हम करेंगे। आप एक एक पैसे का नुकसान पूरा कराएंगे, एक एक पैसे का नुकसान पूरा कराएंगे। थैंक यू वेरी मच। आप देख रहे थे कि कराची में टिम्बर मार्केट के बाहर एमकेएम के रहनुमा फारूक सत्तार गुफ्तगू कर रहे थे। मीडिया से उनका ये कहना था कि मकामी हुकूमत का निजाम नजर नहीं आता, जिसके बाइस नुकसान हुआ है। कराची यतीम शहर है, ना वफाक ना सूबाई हुकूमत कोई भी सहूलत फराहम नहीं करता, अब आवाम को ही कुछ। डॉक्टर फारूक सत्तार अभी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आइए आपको लिए चलते हैं। हमारे शहरी इदारों का, हमारी इंतजामिया का रिस्पांस अगर फौरी होता तो शायद आग पर भी काबू पाया जा सकता था, और इतने बड़े नुकसान को भी रोका जा सकता था। लेकिन एक 2 करोड़ से ज्यादा आबादी वाले शहर का इससे बड़ा अलमिया, लावारिसी और यतीमी और क्या हो सकती है कि इस शहर का कोई मेयर नहीं है। इस शहर में मकामी हुकूमत का मौसर और मजबूत निज़ाम तो दूर की बात, कोई निज़ाम ही नहीं है। कोई मुंतखब काउंसलरों की काउंसिल नहीं है कि वो काउंसलर्स मौजूद होते, टाउन के मेयर या नाजिम मौजूद होते, शहर
کا ناظم اعلیٰ یا میئر اس جگہ پر موجود ہوتا اور یہ فائر بریگیڈ کا محکمہ تو بلدیاتی محکمہ ہے, شہری محکمہ ہے, اور جس طرح یہ جو یہاں جو صورتحال ہے کہ 23 فائر ٹینڈر ہے, صرف فائر گاڑیاں 23 آگ بجھانے والی گاڑیاں 2.25 کروڑ کے شہر میں, اور اسی سے اندازہ لگائیں, اور اس میں سے بھی جو کام کر رہی ہیں وہ 10-12 ہیں. تو اس سے دیگر گوں یا اس سے خراب صورتحال اور کیا ہو سکتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر اگر کوئی نظر آ رہا ہے تو وہ متحدہ قومی موومنٹ کے رضاکار نظر آ رہے ہیں. ہمارا کیمپ آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے, میرے جو اس علاقے کے ایم پی ہیں کامران فاروق یہ نظر آ رہے ہیں, ہماری ایم این اے رشید گوڈل صاحب یہاں صبح سے موجود ہیں, اور باقی ایم کیو ایم کے رضاکار موجود ہیں. باقی مجھے اور قائد تحریک الطاف بھائی ساری رات جاگتے رہے, مسلسل رابطے میں رہے, اور ساری صورتحال کو وہ مانیٹر کرتے رہے, اور جو کچھ بھی رضاکارانہ طور پر ایم کیو ایم سے, خدمت خلق فاؤنڈیشن سے, یا ایک آدھ اور ادارہ مجھے نظر آیا ہے, صرف ان کے لوگ مجھے یہاں پر نظر آئے, باقی تو کوئی ہے ہی نہیں. اور ڈی سی ساؤتھ بھی ابھی صبح سنا ہے کہ وہ تشریف لائے تھے, اور کمشنر کراچی نے بھی رات میں رابطہ سے ہوا کامران صاحب سے, لیکن اس کے بعد کوئی رسپانس نہیں ہے. اور یہ فائر بریگیڈ اگر کہیں پانی بھرنے جا رہے ہیں تو ہائیڈرنٹ میں انہیں پانی نہیں ملنا, ان کے لیے وہاں پر کوئی خصوصی کوئی انتظام نہیں ہے. تو یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے. اب یہ تو تحقیقات ہوں گی کہ یہ آگ محض ایک اتفاق تھا, شارٹ سرکٹ تھا, یا یہ تخریب کاری تھی. یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ٹمبر مارکیٹ پاکستان کی وہ مارکیٹ ہے جو پاکستان کے خزانے میں ایک بہت بڑا ٹیکس دیتی ہے. ٹمبر مارکیٹ کا پاکستان کی معیشت میں ایک بہت بڑا حصہ ہے, اور اس کے باوجود بھی جس طرح آپ کو یاد ہوگا گزشتہ چند سالوں میں ان پر جو بھتوں کا عذاب مسلط کیا گیا تھا, اور آپ کو معلوم ہے کہ جو لیاری گینگ وار کے لوگوں کی طرف سے جس طرح انہیں لوٹا گیا ہے, اور بھتہ نہ دینے کی صورت میں انہیں قتل بھی کیا گیا ہے, اور گولیوں کے تحفے بھی دیے گئے, سب کے علم میں یہ ساری باتیں. اور اس کے بعد اتنا ٹیکس دینے کے بعد, معیشت میں اتنا حصہ ڈالنے کے بعد بھی آج جب انہیں ضرورت پڑی حکومت کی اور بلدیاتی اداروں یا شہری اداروں کی, تو نہ صوبائی حکومت کا کوئی کسی وزیر نے اب تک یہاں دورہ کیا ہے. جو مقامی جو وزارت ہے لوکل گورنمنٹ کی, اس کے وزیر ہیں شرجیل میمن, انہوں نے دورہ نہیں کیا, نہ انہوں نے یہاں آگ بجھانے. ستار کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی, ان کا کہنا تھا کہ ہماری انتظامیہ کا رد عمل اگر فوری ہوتا تو آگ پر قابو پایا جا سکتا تھا. متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما رشید گوجل نے پرانا حاجی کیمپ ٹمبر مارکیٹ میں آتش زدگی کو سندھ حکومت کی ناکامی قرار دے دیا. پرانا حاجی کیمپ میں صحافیوں سے بات چیت میں انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کی ہدایت پر کارکن امدادی کارروائیوں میں مصروف ہے, لیکن سندھ حکومت کی طرف سے کوتاہی کی گئی. سندھ گورنمنٹ کی ناکامی ہے, اس میں فائر بریگیڈ کو پانی نہیں مل رہا تھا, ان کے جو باؤزر کھڑے ہوئے کے سی کے ان کے لوگوں کو تنخواہ نہیں دی, کانٹریکٹر نکال دیا ہے. تو یہ تو سندھ گورنمنٹ کی پوری ناکامی ہے. رات بھر قائد تحریک الطاف حسین کی ہدایت پہ ہمارے سینکڑوں کارکنان کھڑے ہوئے ہیں, ایم این اے ایم پی اے رابطہ کمیٹی کھڑی ہوئی ہے, لیکن سندھ گورنمنٹ کا نمائندہ ابھی تک نہیں آیا. ابھی ڈی سی صاحب 8:45 بجے تشریف لائے, اپنا تعارف کراتے بیٹھے کہ ڈی سی صاحب کو ان کا فرض بنتا ہے کہ رات کو لوگوں کی دکانیں جلنے سے بچاتے, ہدایت دیتے, لوگوں کو ریسکیو کرواتے. لیکن یہ شہر قائد تحریک کا شہر ہے, قائد تحریک کسی بچے کو کسی آدمی کو تکلیف دیکھ نہیں سکتے. انہوں نے ہدایت کی. ابھی آپ کے سامنے کیمپ لگ رہا ہے, ناشتے کا انتظام ہوگا, ان کی ریلیف کے لیے کام ہوں گے انشاءاللہ. ہر جگہ ہم موجود ہوں گے, ہر جگہ کی خدمت کریں گے, خدمت کرنے کے لیے آئیں, خدمت کریں گے.